हुकूमत ने हातिम ताई की कब्र पर लात मार दी। पेट्रोल और डीजल की कीमत में ₹1.97 फी लीटर कमी, बड़ा रिलीफ न मिलने पर अवाम मायूस। जमात इस्लामी ने पेट्रोलियम मसवाक की कीमतों में मामूली कमी शर्मनाक करार दे दी, एहतजाज का भी ऐलान कर दिया। आयतुल्लाह अली खामनाई का सफर आखिरत, 6 रोज़ा ताज़ियती तक़रीबात आज शुरू होंगी। पाकिस्तान ईरान के गम में बराबर शरीक। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तेहरान में इमाम खुमैनी हुसैनिया सेंटर आमद। इसहाक़ डार, अयाज सादिक, मोहसिन नकवी, बिलावल भुट्टो, अताउल्लाह तारर और वफ़द के दीगर अरकान भी हमरा थे। वज़ीर आज़म ईरान के बाद सरकारी दौरे पर तुर्की पहुंच गए। इस्तांबुल में तुर्क वज़ीर तिजारत प्रोफेसर डॉक्टर उमर बोलात ने इस्तक़बाल किया। शहबाज शरीफ सदर तुर्की रजब तैयब एर्दोआन से मुलाकात और बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। और फुटबॉल वर्ल्ड कप में मिस्र 92 साल बाद प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गया। मोहम्मद सलाह की टीम ने ऑस्ट्रेलिया को पेनल्टीज पर नॉकआउट कर दिया। अर्जेंटीना के पोर्टे को 3-2 से हराकर राउंड ऑफ 16 में दाखिल। कोलंबिया ने घाना को हराकर प्री क्वार्टर फाइनल में जगह बना ली। वज़ीर आज़म ईरान के बाद सरकारी दौरे पर तुर्की पहुंच गए। इस्तांबुल में तुर्क वज़ीर तिजारत प्रोफेसर डॉक्टर उमर बोलात ने इस्तक़बाल किया। शहबाज शरीफ सदर तुर्की रजब तैयब एर्दोआन से मुलाकात और बिजनेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे। ऊंट के मुंह में जीरा, पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मामूली कमी, फी लीटर निर्ख ₹1.97 कम कर दिए गए। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। बड़ा रिलीफ न मिलने पर अवाम मायूस। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर अलियास समेत कई अहम सियासी शख्सियात इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल। साबिक वज़ीर निसार अंसर अब्दाली, चौधरी अली शान सूनी, सरदार इम्तियाज शाहीन, सरदार इफ्तिखार रशीद, चौधरी महमूद, चौधरी कैसर, जहीर अली और तकदीस गिलानी समेत दीगर अहम शख्सियात IPP का हिस्सा बन गई। इस्लामाबाद में तकरीब के दौरान सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी अब्दुल अलीम खान ने शामिल होने वालों को खुशामदीद कहा। आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान का दिल और शहरग है। हुकूमत बनाने का मौका मिला तो खित्ते को मजीद खूबसूरत बनाएंगे। सदर IPP अब्दुल अलीम खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा माजी में सियासी जमातें रियासत में अपने मंशूर पर अमल नहीं कर सकी। सब बारी बारी इक़्तिदार के मजे लेते रहे, वादे पूरे क्यों नहीं किए? अवाम उनसे सवाल करें। नौजवानों के लिए रोजगार का बंदोबस्त इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का बुनियादी मंशूर है। आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान का दिल है। हज़रत कायद आज़म ने कहा था कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है। मैं आपसे वादा करता हूँ कि अगर अल्लाह ने हमें मौका दिया, ये जो खूबसूरत कश्मीर है, इसको उसका एक खूबसूरत डेवलप्ड एरिया के तौर पे भी इंशाल्लाह पेश करेंगे। जितनी भी पार्टियां बरसरे इक़्तिदार रहीं, वो अपने मंशूर पे अमल नहीं करवा सकी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी इक़्तिदार में आके सबसे पहले अपने एक एक नौजवान के रोजगार का बंदोबस्त किया। जिन्होंने 30 साल सख्तर मोटरवे नहीं बनाई, वो मेरे से सवाल पूछ रहे आप कब बना। मैंने उनको कहा कि भाई मैं आप लोगों को माफ करता हूं, अल्लाह करे आपको अवाम भी माफ कर दे। 1997 में बनी थी ये लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे। आज तक कौन कौन सी हुकूमत रही और कौन सी उसमें से बाहर है, जरा वो अपना हिसाब तो दे दें। जो 3-3 दफा 4-4 दफा बने हैं, वो भी मुझसे पूछ रहे हैं कि आप कब बनाएंगे मोटरवे। इसी साल इंशाल्लाह ताला वो मोटरवे शुरू होगी। सखर हैदराबाद मोटरवे इसी साल शुरू होगी। 30 साल से ये मोटरवे ना बनाए और 3 बार हुकूमत में आने वाले भी सवाल पूछ रहे हैं। अब्दुल अलीम खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा सखर हैदराबाद मोटरवे को कराची पोर्ट से लेकर पूरे पाकिस्तान से मुंसलिक किया जाएगा। लाहौर सियालकोट खारिया मोटरवे भी 6 लेन बनाएंगे। जरा सी गफलत 40 जाने ले गई। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के सरहदी इलाके दानासर में मुसाफिरों ड्राइवर की तकरार के दौरान बस खाई में जा गिरी। जाँ बहक होने वालों में खवातीन और बच्चों की बड़ी तादाद भी शामिल। 8 जख्मी अस्पताल मुंतकिल। बदकिस्मत बस क्वेटा से पेशावर जा रही थी। रास्ते में खराब होने वाली दूसरी गाड़ी के मुसाफिर भी उसी में सवार थे। वज़ीर आला बलूचिस्तान का अलमनाक वाक़े पर गहरे दुख का इजहार। मुतासरा खानदानों की हर मुमकिन मुआवनत की हिदायत।
ڈیزل کے معاملے پر تلخ کلامی ہوئی، بس ڈرائیور نے مسافروں کو جان سے مارنے کی دھمکی دی، زندہ بچنے والوں نے ساری کہانی بتا دی۔ ادھر سے بھی ڈرائیور کا رویہ سواریوں کے ساتھ صحیح نہیں تھا، 3 آدمی تھا، وہ اٹھ گیا، بس والے کو بولا تھا کہ بھائی تم نے تو ادھر گاڑی سے ہم کو اتارے گا لیکن پشاور میں پھر دیکھے گا ہم۔ ڈرائیور حضرات نے پھر اس طرح بات کیا تھا کہ تم کو پشاور میں زندہ پہنچاؤ تو پھر پشاور میں تم ہمارے ساتھ دیکھو گے۔ ڈرائیور کے ساتھ اس لوگوں نے ماری کر کے تو جان بوجھ کے اس طرح کر کے نیچے گرایا۔ سانحہ کہنا، مریم نواز غم زدہ خاندانوں کو دلاسا دینے پہنچ گئے، غم سے نڈھال ماؤں کو گلے لگایا، آپ کا دکھ بہت بڑا اور الفاظ انتہائی چھوٹے ہیں، آنسوؤں کا کوئی مداوع نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی گفتگو، کہا والدین بچوں کو کسی ایسی جگہ نہ بھجوائیں جہاں حفاظتی اقدامات ناکافی ہوں۔ پیغام امن کمیٹی اجلاس سے خطاب پہ مریم نواز بولی، سرگودھا میں بچی سے زیادتی اور قتل کا واقعہ دلخراش ہے، بچوں کا تحفظ حکومت اور والدین کی مشترکہ ذمہ داری قرار۔ انسیڈنٹس کے اندر سما کی ٹیم نے گراؤنڈ سے جو ہمیں رپورٹنگ دی، تقریباً 7 گھنٹے تک کانسٹنٹلی ہم سما کی ٹیم سے رابطے میں رہے ہیں، اور نہ صرف اس ایشو پہ، اس سے پہلے کانا والے ایشو پہ، اس سے پہلے سمر کیمپس کے ایشو پہ۔ سانحہ کہنا اور باغبان پورا کے حقائق سامنے لانے پر سما کا کردار لائق تحسین، وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر کا اعتراف، ٹیم کو شاباش، کہا سما کی رپورٹنگ نے حقائق سامنے لانے میں اہم کردار ادا کیا، سمر کیمپس اور چیٹنگ مافیا سمیت متعدد معاملات کی کوریج قابل تعریف ہے۔ سما کی نشاندہی، والدین کے تعاون اور ضلع انتظامیہ کی مشترکہ کارروائیوں میں سینکڑوں غیر رجسٹرڈ ٹیوشن سینٹر سیل کیے جا چکے ہیں۔ لاہور میں غیر ملکی خواتین کے اغوا اور مبینہ زیادتی کے کیس میں اہم پیش رفت، متاثرہ خواتین طبی معائنے کے بعد اپنے ملک روانہ، دونوں لڑکیوں اور ملزمان میں کرپٹو کرنسی میں شراکت داری رہی، مزید سرمایہ کاری کا جھانسا دے کر پاکستان بلایا گیا، ملزمان اغوا کے بعد $1.5 ملین منافع مانگتے رہے، بیانات ریکارڈ، زیر حراست ملزمان 5 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ پنجاب میں انتظامی عہدوں پر اکھاڑ پچھاڑ، راولپنڈی کے کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور CPO کو ہٹا دیا گیا، ڈپٹی کمشنر ملتان کی بھی چھٹی، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کو اضافی چارج مل گیا۔ SNGAD نے تقرریوں اور تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ کراچی میں ایک اور بچی درندگی کا نشانہ بن گئی، لائنز ایریا میں بچی سودا سلف لینے آئی تھی، مبشر نامی ملزم نے زیادتی کر ڈالی، پولیس سرجن کی رپورٹ میں تصدیق ہو گئی، متاثرہ بچی جناح اسپتال میں زیر علاج، حالت تشویشناک، مقدمہ درج، پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ کراچی میں گھریلو جھگڑے کے دوران گولی چل گئی، میاں اور بیوی کے درمیان صلح کرانے آئی خالہ جاں بحق، واقعہ ڈیفنس فیز 5 میں پیش آیا، 40 سال کی حمیرہ کی لاش اسپتال منتقل کر دی گئی، ملزم گرفتار۔ کراچی میں سانحہ گل پلازا کی تفتیش نامکمل اور ناقص قرار، پروسیکیوشن نے چالان دوبارہ پولیس کو واپس کر دیا، ذرائع کے مطابق جن غلطیوں کی نشاندہی کی گئی تھی ان کو دور نہیں کیا گیا، DIG ساؤتھ نے صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس طلب کر لیا۔ پشاور میں مخالفین نے خاتون وکیل کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا، متاثرہ خاتون نے کیس کی سماعت کے دوران نظر ثانی کی درخواست جمع کرائی، مخالفین نے گالم گلوچ شروع کر دی، عدالت سے نکلتے ہی حملہ کر دیا، واقعے کا مقدمہ درج، CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ افغانستان میں موجود دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر حملے، امریکہ نے پاکستان کی حمایت کر دی، امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے پاکستان کے حق دفاع کی تائید، کہا پاکستانی عوام نے دہشت گردی سے بڑا نقصان اٹھایا، افغانستان میں عام دشمنوں کی پناہ گاہوں کی عالمی سطح پر بار بار نشاندہی کے باوجود طالبان رجیم پشت پناہی سے باز نہیں آئی، اپنی سلامتی اور عوام کی حفاظت کے لیے پاکستان کی کارروائیاں مکمل طور پر جائز ہیں۔ عمان، برطانیہ اور فرانس کا آبنائے ہرمز میں محفوظ جہاز رانی پر اتفاق، عالمی گزرگاہ میں آزادانہ بحری آمد و رفت یقینی بنانے پر زور، آبنائے ہرمز کی سلامتی عالمی معیشت کے لیے اہم قرار، عالمی جہاز رانی کے تحفظ کے لیے مشترکہ کوششوں کا اعلان۔ امریکہ کا 250واں یوم آزادی آج، بھرپور جشن کی تیاریاں، 4 جولائی 1776 کو 13 امریکی ریاستوں نے برطانیہ سے آزادی کا مشترکہ اعلامیہ جاری کیا تھا، برطانوی نوآبادیات سے نکل کر امریکہ 2 صدیوں سے بھی کم وقت میں دنیا کی سب سے بڑی معیشت بن گیا،
जापान में शानदार जश्न, ड्रोन आर्ट और आतिशबाजी का मुजाहरा, आसमान जगमगा उठा। अर्जेंटीना को असाब शिकन मुकाबले के बाद प्री क्वार्टर फाइनल का टिकट मिल गया। दिफाई चैंपियन को केप वर्डी ने नाको चने चबवा दिए। राउंड ऑफ 32 में मेसी 11 का आसान हरीफ से तगड़ा मुकाबला। अर्जेंटीना 3-2 से कामयाब। मेसी का मेगा इवेंट में 7वां गोल। वर्ल्ड कप की तारीख में गोल्स की तादाद 20 हो गई। अर्जेंटीना प्री क्वार्टर फाइनल में मिस्र से मुकाबला करेगा। जो जीता वही सिकंदर, सुर्ख लश्कर फैसले की घड़ी में साबित कदम। मोहम्मद सलाह की टीम नॉकआउट की पहली आजमाइश में सुरखरू। मिस्र 92 साल बाद फुटबॉल वर्ल्ड कप प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गया। राउंड ऑफ 32 में ऑस्ट्रेलिया को पेनल्टीज पर शिकस्त। मुकर्ररा वक्त तक मुकाबला एक गोल से बराबर। एक्स्ट्रा टाइम में कोई टीम गोल ना कर सकी। पेनल्टीज पर मिस्र ने मिला लूट लिया। 4-2 की बढ़तरी के साथ अगले मरहले में एंट्री दे दी। चेहरों पर मुस्कान, आंखें नम, दीवानगी की कोई हद ना, जज्बात पर काबू। मिस्री खिलाड़ी खुशी से झूम उठे। फाते टीम का दीवाना वार जश्न। मोहम्मद सलाह की आंखें छलक पड़ी। तमाम खिलाड़ी और ऑफिशियल्स मैदान में सजदारेज। हीरोज ने मैदान का चक्कर लगाया। फनस्तारों की मौज मस्ती। मिस्री टीम को जबरदस्त खराज तहसीन। फाते कप्तान ने अफसरदा ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ियों का हौसला बढ़ाकर स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की मिसाल कायम कर दी। मिस्र की फीफा वर्ल्ड कप में तारीखी फतह। कोच ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तारीखी कामयाबी फलस्तीनी अवाम के नाम कर दी। गजा में भी खुशियां मनाई गई। और मौसीकी के इश्क में डूबकर शोहरत की बुलंदियां पाने वाले लोग। गुलकार अलन फकीर की आज बरसी। सिंध के शहर जाम शोरों में पैदा होने वाले अली बख्श ने सिंधी, पंजाबी, उर्दू और सराइकी समेत कई जबानों में आवाज का जादू जगाया। 1980 में प्राइड्स ऑफ परफॉर्मेंस से भी नवाजा गया।